बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गिर्द घेरा तंग हो गया है। अमरीकी कांग्रेस ने मजीद 200 जो बिलियन डॉलर इन्होंने मांगे हैं ईरान के खिलाफ जंग में, वो देने से इनकार कर दिया, जबकि इनके इंटेलिजेंस चीफ की जो धुलाई हुई है पार्लियामेंट के अंदर, वो बड़ी एक अलग से वीडियो वायरल है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, ईरान ने स्ट्रीट ऑफ होम्स को एक टूल प्लाजा बना दिया और उन्होंने कहा है कि टैक्स देते जाओ और यहां से जहाज निकालो, और कंपनियों ने बाकायदा तौर पर ईरान के साथ मुआहदे करने शुरू कर दिए। नाज़रीन, ये अमेरिका के लिए एक और बहुत बड़ा झटका है। यूं समझ लीजिए कि मशरिक़ वुस्ता से अमेरिका के जो है वो बोरिया बिस्तर गोल हो रहा है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जिन्होंने ईरान के ऊपर हमला किया तो उन्होंने अपने इत्तेहादियों को एतमाद में नहीं लिया। जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा, मैंने कहा जी ये सरप्राइज इनको देना है। उन्होंने कहा ये खाक सरप्राइज है, आपने पूरे के पूरी दुनिया को तबाही से दोचार कर दिया। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो नाज़रीन इस वक्त बुरी तरह से फंस चुके। एक तो अप्रैल के अंदर उनका पहला जो जेफरी एप्स्टन केस है उसको भी अदालत ने लगा दिया जी कि वो लगाया जाए, जो उनकी वीडियोज और सारी चीजें वायरल हुई हैं वो, और मजीद कुछ चीजें जो हैं वो आने वाली हैं। अब नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बुरी तरह से इसलिए फंस गए हैं क्योंकि इनके पास जो अभी जो रिसेंटली इनके जो सबसे अहम तरीन इनके इत्तेहादी थे और इनकी जो इंटरनल इंटेलिजेंस के चीफ थे, उन्होंने इस्तीफा दिया। उन्होंने कहा कि हमारे पास जो इंटेलिजेंस इत्तलात थी वो ये थी कि ईरान हमारे लिए कोई खतरा नहीं है, ईरान हमारे ऊपर कोई अटैक नहीं करने वाला था, ईरान की कोई ऐसी जो है वो सलाहियत मौजूद नहीं थी जिसके जरिए वो हमारे फौजी अड्डों के ऊपर हमला करने वाला हो, तो ऐसी कोई इत्तलात नहीं थी। तो उसके बाद जो कैट जो है उन्होंने इस्तीफा दिया। इस्तीफा देने के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ये अच्छा आदमी था लेकिन ये इतना नामाकूल था, ये मैं नहीं जानता था। अब नाज़रीन, अमरीकी कांग्रेस के अंदर हुआ ये है कि इन्होंने 200 अरब डॉलर जो है अमरीकी हुकूमत ने मांगा है कि ईरान जंग में हमें 200 अरब डॉलर चाहिए, जिस पर नाज़रीन जो अमरीकी कांग्रेस है उन्होंने इसकी परमिशन देने से इनकार कर दिया है। और नाज़रीन, हकीम जेफरीज जो हैं उन्होंने कहा है कि चूंकि पहले जो जंग थी, जो रशिया और यूक्रेन की जंग थी, तो उसमें पूरी की पूरी कांग्रेस और सारे जो हैं वो रशिया के खिलाफ यूक्रेन की मदद करने में मुत्तहिद थे और एक पेज पे थे। तो यहाँ पर जो इंटेलिजेंस है वो तो ये थी कि ईरान हमारे लिए खतरा ही नहीं है, और ये भी इत्तलात जो है वो अमरीकी इंटेलिजेंस ने मुहैया की थी कि ईरान एटम बम नहीं बना रहा, तो जब ईरान खतरा नहीं था तो ईरान के ऊपर हमला क्यों किया। यहां तक कि नाज़रीन, जो कैट जो है उसने तो ये तक अपने लेटर में लिखा था कि ईरान एक ऐसा मुआहदा, इतनी बड़ी ऑफर कर रहा था कि जिसके बाद कोई चांस ही नहीं था कि ईरान एटमी ताकत बने, और उसके बावजूद जब इतनी बड़ी डेवलपमेंट ओमान के अंदर हुई थी तो अमेरिका ने ईरान के ऊपर अटैक कर दिया। अब नाज़रीन, आपको बताया कि कल जो इनकी इंटेलिजेंस की सरबराह हैं जो तुलसी गेबार्ड, जिसने पाकिस्तान के बारे में भी हर्जा सराई की थी, और पाकिस्तान ने तो बड़ा मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान ने कहा है कि आप भारत के 12,000 किलोमीटर दूर मार करने वाले मिसाइलों को देखें जाके, पाकिस्तान के बारे में इस तरह की नामाकूल बात ना करें। पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क है और पाकिस्तान ये बर्दाश्त नहीं करेगा कि पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर कोई इल्जामात लगाए जाएं। तो नाज़रीन, आज तुलसी गेबार्ड जो है उसका जो ये इंडियन आज़ाद अमेरिकन है, और इसका जो है वो धुलाई अमेरिकी कांग्रेस के अंदर हुई कि जब इससे पूछा गया कि आपने पिछले साल जो रिपोर्ट हमें दी थी कि ईरान एटम बम नहीं बना रहा, ईरान हमारे लिए फौरी तौर पे कोई खतरा नहीं है, तो इसके बावजूद ईरान के ऊपर हमला क्यों हुआ, जिस पर वो कहती है कि जी ये था वो था। उसने कहा मुझे सिर्फ ये बताओ कि तुमने कहा था, आप लोगों ने रिपोर्ट दी थी कि ईरान हमारे लिए खतरा नहीं है, ईरान एटम बम नहीं बना रहा। तो वो फिर आयमा शाह करने लगी, फिर उसने धुलाई करनी। उसने कहा तुम मेरा टाइम वेस्ट कर रही हो, और सीधी तरह से सिर्फ इतना जवाब दो कि दिया था या नहीं। उसने कहा दिया था। तो उसने कहा फिर इसका मतलब ये है कि डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसियों की रिपोर्ट के हवाले से कोई परवाह नहीं है, उसको इस चीज की कोई परवाह नहीं कि क्या हमारे पास आ रहा है, वो अपनी मन मर्जी करता रहे, तो ऐसा नहीं होने देंगे। तो नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ये 200 अरब डॉलर जो मजीद
ایران جنگ کے اوپر پھونکنے کے لیے اس نے مانگا ہے وہ دینے سے انکار کر دیا گیا ہے۔ اور دوسری طرف جو سب سے بڑا جھٹکا امریکہ کو یہ لگ رہا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز بند ہو چکی ہے۔ 3500 بحری جہاز ناظرین اس وقت پھنسے ہوئے جو سامان سے لدے ہوئے، اور امریکہ ان کو کوئی گارنٹی نہیں دے رہا، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے آگے جاؤ۔ تو ایرانین بھی کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے آپ کو ہم گزرنے دیں کہ امریکی بحری بیڑے کو ساتھ لے کے آؤ۔ امریکہ کا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا سامنے کھڑا تماشا دیکھ رہا ہے اور کوئی بھی بحری جہاز وہاں سے نہیں گزر رہا۔ لیکن ناظرین اب ایک اور بڑی گیم جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ ایران نے جو اسٹریٹ آف ہارمز ہے اس کو ایک ٹول پلازا بنا لیا ہے اپنے لیے، اور کوئی عرب ملک سامنے نہیں آ پا رہا، کوئی یورپی ملک نہیں ہے۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ ایک جو جہاز رانی کی کمپنی ہے تیل بردار، اس نے معاہدہ کیا ہے، اس نے $2 ملین ایران کو دیے ہیں اپنے بحری جہازوں کو وہاں سے گزارنے کے لیے، اور ایران ناظرین عمان کے ساتھ مل کر یہ ایک ٹول پلازا بنا رہا ہے کہ یہاں سے جو بھی بحری جہاز گزرے گا، جس طرح سے سوئز کینال ہے اس سے گزرنے پر مصر کو ٹیکس دیا جاتا ہے، بالکل اسی طرح سے اسٹریٹ آف ہارمز سے گزرنے پر جو ٹیکس دیں گے وہ یہاں سے گزریں گے، اور 10% ٹیکس جو ہے وہ ادا کیا جائے گا۔ صرف 4-5 ممالک ہیں جن کو استثناء حاصل ہے، جس میں ناظرین ترکی ہے، یہ عرب ممالک ہے جس میں ترکی ہے، عرب امارات ہے، اور اس کے بعد یہ عمان ہے اور قطر ہے، یہ یعنی عرب ممالک جو ہیں یہ، اور اس کے بعد جو غیر عرب ممالک ہیں ان میں چائنا ہے، رشیا ہے، پاکستان ہے، ترکی ہے اور انڈیا ہے۔ تو ان ممالک کو وہاں سے اپنے بحری جہاز گزارنے کی اجازت دی گئی ہے، اور اس کے لیے بھی مفادات ہیں، اور ان سے کوئی ٹیکس نہیں ہوگا، اور ان کے دیگر ممالک جو ہیں وہ اپنا ٹیکس دیں گے اور یہاں سے گزریں گے۔ ناظرین امریکہ نے ایران کو اس لیول پہ پہنچا دیا ہے کہ وہ اب خطے کے اندر ایک عالمی گزرگاہ کے اوپر اپنا قبضہ جما کے وہاں پہ اتنی اسٹرانگ پوزیشن میں ہے کہ امریکہ وہاں پہ بے بس ہے، اور باوجود 5000 پاؤنڈ وزنی بوم گرانے کے کوئی بھی اپنا ٹارگٹ امریکہ اچیو نہیں کر سکا، اور عبرتناک شکست کا باعث اس وقت ناظرین یہ جو امریکہ ایران جنگ ہے یہ امریکہ کے لیے بن رہی ہے۔ اور پھر جو جیفری ایپسٹن کیس ہیں جن کی وجہ سے یہ، بلکہ بعض اوقات تو امریکن جو تجزیہ نگار ہیں وہ اسے ایپسٹن وار کا نام بھی دیتے ہیں، کیونکہ ایپسٹن فائلز لیک ہونے کے بعد اور اپنی دھوتی کھلنے کے خوف سے امریکی صدر نے یہ ایران کے اوپر اٹیک کیا تھا۔ تو ناظرین یہ اس وقت خبریں آ رہی ہیں کہ امریکی عدالت کے اندر اس کیس کو باقاعدہ طور پہ اب فائل کیا جا چکا ہے، اور یہ جو پہلی سماعت ہے یہ اپریل کے اندر ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ڈیفینیٹلی چاہیں گے کہ معاملات جو ہیں ان کو لٹکایا جائے، جس طرح سے نیتن یاہو کے خلاف جو اسرائیلی عدالتیں اس میں کیس کھلے تو اس نے اس غزہ کی جنگ کو لمبا کر دیا، اور اس کے فوری بعد یہ ایران کے ساتھ جنگ شروع کر دی، تو وہ بھی ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ بھی ڈیفینیٹلی بچنے کی کوشش کریں گے، اور جو امریکہ کی جانب سے بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ہم ایٹمی حملہ کر سکتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی اس حوالے سے مے بی کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کانگریس کی جانب سے پرمیشن ہی نہ دی جائے اس چیز کی، اور جو $200 ارب دینے سے انکار کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ اس حوالے سے بالکل بھی پرمیشن نہیں دیں گے کہ ایران کے اوپر بغیر وجہ کہ آپ ایٹمی حملہ کریں۔ اگر آپ حملہ کرتے ہیں تو اس کے بعد امریکہ کے اندر تک ایران نے اپنے ڈرون پہنچا کر ان کی وزارت دفاع کی بلڈنگز ہیں ان کے اوپر پہنچا کے بتا دیا ہے کہ اگر ایران کے اوپر حملہ ہوا تو ہم کہاں کہاں پہ ٹارگٹ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کی سوچ ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔